सेहत, हुस्न और जवानी की दुश्मन आदत। अगर आप चाहते हैं कि आप कभी बीमार ना हों, आप हमेशा सेहतमंद, ताकतवर और तवाना रहें, आप हमेशा खुश व खुर्रम, हंसते मुस्कुराते रहें, आप बहुत खूबसूरत और दिलकश नज़र आएं, आपका हुस्न और आनाई हमेशा बरकरार रहे, आप सदा जवान रहें, बुढ़ापा कभी पास ना आए, ज़िंदगी में कभी अस्पताल ना जाना पड़े, कभी किसी की मोहताजी ना हो और यूं ही हंसते खेलते ज़िंदगी बड़े मज़े से आगे बढ़ती रहे। तो सेहत, ताकत, खूबसूरती और जवानी की हिफाजत करने वाली 5 आदत को अपना लें कि जिन्हें अंग्रेज़ी में हेल्थी लाइफस्टाइल कहते हैं। जिन लोगों में ये 5 आदत नहीं होती वो अक्सर बीमार रहते हैं। इन्हें शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल, जिगर, गुर्दों, जोड़ों और पट्ठों की बीमारियां लाहक हो जाती हैं। हत्ता कि इनके जिस्म में कैंसर पैदा हो जाने के अमकानात भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। वो जिस्मानी कमज़ोरी, थकन और दर्द की शिकायत में मुब्तला रहते हैं और ज़हनी तौर पर भी बेहद परेशान। इनकी कुव्वत मुदाफ़त इतनी कमज़ोर होती है कि बीमार तो बहुत जल्द और आसानी से हो जाते हैं, लेकिन तंदुरुस्त होने में बहुत देर लगती है और बहुत मुश्किल पेश आती है। देखने में खूबसूरत नहीं लगते, दिलकशी, रानाई और जवानी बहुत जल्द रूठ जाते हैं और बुढ़ापा वक्त से बहुत पहले आ जाता है। जिंदगी हस्पतालों की मरहूने मिन्नत और दूसरों की मोहताज बनकर रह जाती है और वो अपने साथ साथ अपने प्यारों के लिए भी बेहद परेशानी और तकलीफ का बाइस बनते हैं। ज़रा सोचिए कि ये सब कुछ किस कदर तकलीफ़ दे, परेशान कुन और नाकाबिले तसव्वुर है। तो बस जल्द अज़ जल्द अपनी तर्ज़ ज़िंदगी में तब्दीली लाइए और उन 5 आदात को अपना लीजिए कि जिनको अल्लाह ताला ने हमारी सेहत, तवानाई, खूबसूरती, जवानी और खुशियों का सबब बनाया है। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फ़रमाए और इन आदात को जल्द अज़ जल्द अपना लेने में आपकी मदद फ़रमाए। आमीन। पहली आदत है रोज़ाना 6000 कदम या 4 किलोमीटर से ज़्यादा पैदल चलना। अगर ऐसा नहीं है तो आज से ही पैदल चलना शुरू कर दें। 5 मिनट से शुरू करें और आहिस्ता आहिस्ता वक्त और फासला बढ़ाते चले जाएं। इंशाल्लाह अगले 2 से 3 माह में आप 6000 से ज़ायद कदम चल रहे होंगे और 4 किलोमीटर से ज़्यादा का फासला तय कर रहे होंगे। पैदल चलने के लिए मखसूस वक्त तय कर लेना और सारा फासला एक ही दफ़ा में तय करना ज़्यादा बेहतर है, लेकिन बहरहाल किसी भी वजह से अगर ऐसा मुमकिन ना हो सके तो दिन भर में वक्फे वक्फे से चलना भी जमा किया जा सकता है। यूं सारा दिन चलने के मुख्तलिफ बहाने ढूंढ कर भी ये मिकदार पूरी की जा सकती है। स्टेप्स और डिस्टेंस की पैमाइश के लिए आप अपने स्मार्टफोन या स्मार्ट वॉच की भी मदद ले सकते हैं और किसी और तरीके से भी इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। चलने की रफ्तार को बढ़ाना बेहद मुफीद है, लेकिन ऐसा ग्रेजुअली करना चाहिए। और अगर आप दिल के किसी आर्जे में मुब्तला हैं तो आपको अपने डॉक्टर से दरियाफ्त करना चाहिए कि आप अपनी चलने की रफ्तार किस हद तक बढ़ा सकते हैं। दिल के मरीजों को तो अपने डॉक्टर की इजाज़त से ही ऐसा करना चाहिए, लेकिन आम लोग खाली पेट भी पैदल चल सकते हैं और खाना खाकर भी। इस हवाले से मुख्तलिफ लोगों की तबीयत मुख्तलिफ होती है, लिहाजा इसका फ़ैसला आप अपनी सहूलत और मिजाज पर छोड़ सकते हैं। नंगे पाँव चलना पाँव, एड़ियों और घुटनों में दर्द का बाइस बन सकता है, इसलिए एक ऐसा जूता पहन लेना चाहिए कि जो पैदल चलने और भागने के लिए मुनासिब हो। जिस जगह पर चलें वो हमवार होनी चाहिए और ना कंक्रीट जैसी बहुत सख्त और ना रेत जैसी बहुत नरम, यानी कोई भी ऐसी जगह कि जिस पर चलना आसान और महफूज हो। इस मकसद के लिए अगर आप खुसूसी तौर पर बनाए गए ट्रैक पर चल सकें तो बहुत खूब, लेकिन बहरहाल जहाँ जगह मिले, जहाँ मौका मिले, जहाँ वक्त मिले और जहाँ मुमकिन हो, पैदल चलना शुरू कर देना चाहिए और किसी भी मुश्किल, रुकावट, मौसम या बहाने को आड़े नहीं आने देना चाहिए। जो चलने का ठान लेते हैं वो तो छोटे से कमरे में भी दाएं बाएं चक्कर लगाकर मतलूबा कदम पूरे कर लेते हैं। आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपसे दौड़ने और वर्जिश करने का नहीं कहा, तो जनाब पैदल चलने में दौड़ लगाने और वर्जिश करने का इजाफा कर लेना तो गोया सोने पर सुहागा हुआ और फ़ायदे का कई गुना बढ़ा लेना हुआ। लेकिन बहरहाल आपका महज बाकायदगी से पैदल चलने की आदत को अपना लेने से भी आपकी सेहत, हुस्न, ताकत और जवानी इंशाल्लाह महफूज हो जाएंगे। दूसरी आदत हर उस मशरूब और हर उस शय से गुरेज करना है कि जिसमें अज़ाफ़ी तौर पर मीठा यानी चीनी, शक्कर या शहद और चिकनाई यानी घी, तेल, मक्खन, क्रीम, पनीर या मलाई शामिल की जाती है। ऐसे मशरूबात और अशिया आपकी पसंदीदा नहीं रहनी चाहिए। मामला ऐसा हो जाए कि आप उनसे मुकम्मल गुरेज करें या बहुत कम मिकदार में कभी कभार खाएं। कहीं मजबूरन या मुरव्वतन भी लेनी पड़े तो बहुत थोड़ी सी मिकदार पर इक्तफा करें और ऐसा हफ्ते में सिर्फ एक बार होने दें। सॉफ्ट ड्रिंक्स, जूस, शरबत, मीठी चाय, मिठाइयाँ, केक, समोसे, पकोड़े, पराठा, बिस्किट, बर्गर, पिज़्ज़ा, सैंडविच, तली हुई मछली, हलवा, खीर और आइसक्रीम,
ان مشروبات اور اشیاء کی مثالیں ہیں کہ جن میں میٹھا اور چکنائی اضافی طور پر شامل کیے جاتے ہیں اور بہت زیادہ مقدار میں شامل کیے جاتے ہیں۔ میٹھا کھانے کا شوق ان میٹھے پھلوں اور میٹھے میوہ جات سے پورا کر لیں کہ جن میں قدرتی میٹھا ہوتا ہے، بعد میں شامل نہیں کیا جاتا، لیکن بہرحال میٹھے کو منہ کے ذائقے تک ہی محدود رکھیں اور اسے پیٹ بھرنے یا بھوک مٹانے کے لیے ہرگز استعمال نہ کریں۔ پیٹ بھرنے کے لیے، بھوک مٹانے کے لیے یا زیادہ کھانے کی عیاشی کرنے کے لیے جن چیزوں کا انتخاب کریں وہ یہ ہیں: سادہ پانی، سلاد یعنی تمام تر کچی سبزیاں، ہر قسم کے پھل۔ شوگر کے مریض البتہ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے پھلوں کا انتخاب کریں۔ سالم گندم یا مکئی کی سادہ روٹی، نان اور سفید آٹے کی روٹی سے حتی الامکان گریز کریں، اور آلو یا مولی والا پراٹھا کھانے کو دل کرے تو بغیر گھی یا تیل کے بنا لیں یا بنوا لیں۔ ایسے پراٹھے پر اگرچہ شروع میں میری فرینڈز نے اعتراض کیا کہ اسے پراٹھا نہیں، آلو یا مولی والی روٹی کہنا چاہیے، اور انہیں اس کا ذائقہ بھی پسند نہ آیا، لیکن چند بار کھا لینے کے بعد ایسا مزہ آنے لگا کہ اب فرمائش کر کے بنواتی ہیں اور بہت شوق سے کھاتی ہیں۔ پھر ابلے ہوئے چاول۔ براؤن چاول چونکہ پاکستان میں عام دستیاب نہیں، اس لیے اس پر بات کرنے کا فائدہ نہیں۔ پلاؤ اور بریانی کی صورت میں کوشش کریں کہ ان میں چکنائی برائے نام ہو، ورنہ گریز کر لیں یا ان کی تھوڑی مقدار پر اکتفا کر لیں۔ اور پھر انڈا، پھر ہے دودھ اور دہی، پھر شوربے والی مرغی، شوربے والی مچھلی، بہت کم چکنائی میں بنا دال، چنے یا سبزی کا سالن، بغیر چربی کے چھوٹا یا بڑا گوشت، اور کلیجی۔ شوگر، دل اور یورک ایسڈ وغیرہ کے مریض چھوٹے گوشت، بڑے گوشت یا کلیجی کے حوالے سے اپنے ڈاکٹر کے مشورے پر عمل کریں۔ پھر آتی ہیں گریاں، یعنی مونگ پھلی، بادام، اخروٹ اور دیگر ڈرائی فروٹ، اور سب سے آخر پر مسالہ جات۔ مریضوں کو البتہ نمک، مرچوں اور مسالہ جات کے حوالے سے اپنے ڈاکٹر کی ہدایات پر عمل کرنا چاہیے۔ گھر کا کھانا کھانے والوں کے لیے تو اس عادت پر عمل آسان ہوتا ہے، البتہ جنہیں بازاری کھانے کھانے پڑتے ہیں یا جنہیں بہت زیادہ دعوتوں میں جانا پڑتا ہے ان کے لیے امتحان ہوتا ہے۔ لیکن جن کا اپنی صحت، حسن اور جوانی کی حفاظت کا ذہن بن جائے وہ احتیاط کی کوئی نہ کوئی صورت نکال ہی لیتے ہیں۔ یہاں پر بھی ممکن ہے کہ آپ کے ذہن میں سوال آئے کہ میں نے آپ کو بیلنس ڈائٹ لینے اور کیلوریز کو کنٹرول کرنے کا مشورہ نہیں دیا، تو جناب متوازن غذا لینا، اپنا ڈائٹ پلان بنانا اور ایگزیکٹلی اتنی ہی کیلوریز لینا کہ جتنی آپ کو ضرورت ہے، صحت کے حوالے سے کمال کی باتیں ہیں۔ لیکن اگر آپ صرف اتنا ہی کر لیں کہ مضر صحت غذاؤں کو چھوڑ کر صحت بخش غذائیں لینا شروع کر دیں اور اپنی غذاؤں کے انتخاب میں احتیاط، سمجھداری اور ضبط کا مظاہرہ کرنے لگیں، تو اس سے بھی آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کی دنیا میں انقلاب آ جائے گا اور آپ کو حیران کن اور متاثر کن فوائد حاصل ہو جائیں گے۔ تیسری عادت ہے زیادہ پانی پینا۔ زیادہ پانی سے مراد روزانہ کم از کم 8 گلاس اور زیادہ سے زیادہ 14 گلاس پانی پینا ہے۔ گلاس گنتے وقت آپ پانی کے علاوہ دودھ، چائے، شوربہ اور تربوز جیسے پھلوں کا رس بھی شامل کر سکتے ہیں۔ پھلوں کے رس سے البتہ میری مراد یہ نہیں کہ آپ پھلوں کا رس نکال کر پینا شروع کر دیں، پھل پورا ہی کھانا چاہیے۔ کافی پانی پینے کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ پیشاب بار بار آتا ہے، کھل کر آتا ہے اور اس کا رنگ شفاف ہوتا ہے۔ پیشاب بار بار کھل کر نہ آئے یا اس کا رنگ شفاف نہ ہو تو سمجھ جائیں کہ پانی کی مقدار کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ چوتھی عادت اچھی اور بھرپور نیند لینا ہے۔ اچھی نیند سے مراد گہری، پرسکون اور تھکن کو دور کر دینے والی نیند ہے۔ گہری نیند کے خواب چونکہ یاد نہیں رہتے، اس لیے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو خواب نہیں آتے یا بہت کم آتے ہیں تو غالباً آپ کی نیند گہری ہے۔ یوں ہی گہری نیند والوں کی بار بار آنکھ نہیں کھلتی اور وہ صبح خود کو تازہ دم محسوس کرتے ہیں۔ بھرپور نیند سے مراد کم از کم 7 گھنٹے کی نیند ہے۔ خیال رہے کہ جس طرح کم سونا صحت کے لیے نقصان دہ ہے، اسی طرح 9 گھنٹے سے زیادہ سونا بھی نقصان دہ ہے۔ لہٰذا آپ کی نیند کم از کم 7 سے زیادہ 9 گھنٹے کی ہونی چاہیے۔ دوپہر میں کچھ دیر کے لیے لیٹ جانا یعنی کیلولا کرنا یا نیپ لینا صحت کے لیے بے حد مفید ہے، لیکن خیال رہے کہ نیپ سونے کو نہیں کہتے، یہ 15 سے 20 منٹ لیٹ جانے اور آرام کرنے کو کہتے ہیں۔ دوپہر میں سو جانے کی صورت میں 2 گھنٹے سے کم میں نیند پوری نہیں ہوگی، لہٰذا اگر 2 گھنٹے سے پہلے اٹھ گئے تو طبیعت بوجھل رہے گی، اور اگر 2 گھنٹے یا اس سے زائد سو لیا تو رات کی نیند متاثر ہوگی۔ اگر آپ کی نیند افیکٹڈ ہے تو اسے بہتر بنانے کے تمام تر جتن کر ڈالیں۔ ان تمام عوامل کی فہرست تیار کریں کہ جو آپ کی نیند کی کمی یا نیند میں خلل کا باعث بن رہے ہیں، اور پھر ان کا کوئی نہ کوئی حل نکال لیں۔ خود بھی غور و فکر کریں، اہل خانہ، کولیگز اور دوست احباب سے بھی مشورہ کریں اور ان سے مدد اور تعاون کی درخواست بھی کریں۔ اگر کسی ڈاکٹر یا ماہر نفسیات کی پیشہ ورانہ مدد کی ضرورت محسوس کریں تو وہ بھی ضرور لیں۔ 5ویں عادت خوش رہنے کی کوشش کرنا ہے۔ خوش رہنے سے مراد یہ نہیں کہ آپ کی زندگی ہر قسم کی الجھن، پریشانی، دباؤ یا غم و غصے سے پاک ہو جائے۔
ऐसा ना तो पॉसिबल है और ना ही रिक्वायर्ड। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लम्हा लम्हा पेश आने वाली उलझनें, परेशानियाँ, मायूसियाँ, गम और काम का दबाव तो दर हकीकत बहुत से हवालों से बहुत अच्छे और बहुत मुफीद हैं। इनसे तो आपको निमटना भी चाहिए और इनको झेलना भी बहुत ज़रूरी है। खुश रहने से मुराद दर हकीकत उस ख़तरनाक ज़हनी दबाव या गम से बचना है कि जिसको आप ज़रूरत से कहीं ज़्यादा ज़हन पर सवार कर लेते हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में ज़रूरत से कहीं ज़्यादा दिल पर ले लेते हैं। फिर आपकी नींद भी उड़ जाती है और आप सोने पर आमादा भी नहीं होते। आपकी भूख भी मर जाती है और आप खाने से इनकार भी कर देते हैं। आपकी ज़हनी सेहत ही नहीं, जिस्मानी सेहत भी बुरी तरह मुतासर होती है। और हंसना खेलना तो दरकिनार, आप बातचीत करने से भी गुरेज करने लगते हैं। वो ज़हनी दबाव या गम खतरनाक है कि जो आपके मामूलात को बुरी तरह से मुतासर कर डाले और जिसकी वजह से आपके सोचने समझने की सलाहियत ही मुतासर हो जाए। बस आपको इस तरह के ख़तरनाक ज़हनी दबाव और गम से बचना है या निमटना है। इसके लिए अच्छे लोगों की गुफ्तगू, अच्छी किताबों का मुताला और अच्छे लोगों का साथ आपकी मदद करेगा। अपनी परेशानी और गम अपने अंदर जमा ना रखें, फ़ौरन किसी के साथ शेयर कर लें। महज किसी को बता देने से ही आपका गम खतर खा हद तक हल्का हो जाएगा। हौसला अफजाई, तसल्ली या दिलासा झूठा ही क्यों ना हो, बहरहाल फ़ायदा देता है। अपने गम और परेशानी को सीने से लगाकर रखने की जिद ना करें। सोच, नज़रियात और आदतें वही अच्छी कि जो गम और परेशानी में कमी लाएं और दिल को सुकून दें। थोड़ी सी हिम्मत दिखाएं और मदद करने वाले के साथ तामुन करें। इस तरह इंशाअल्लाह गम और परेशानी मुकम्मल तौर पर दूर ना भी हों तो इस हद तक कम ज़रूर हो जाएंगे कि सेहत के लिए ख़तरनाक ना रहें। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके लिए इन 5 अच्छी आदत को अपनाना आसान बना दे और आपको हमेशा सेहतमंद, तवाना, दिलकश, जवान और खुश व खुर्रम रखे। आमीन।